अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो इंतहाई अहम मौजू है। वो मौजू है कि लोगों के दिलों पर कैसे हुकूमत की जाए। जिस्मों पर हुक्मरानी करने वाले हुक्मरान तो मौजूद हैं, बंदूक के जोर पर बादशाहत कायम रखने वाले बादशाह भी मौजूद हैं। दिलों पर हुक्मरानी कौन करता है? ये जरूरी नहीं कि जो मुल्क का हुक्मरान हो वो दिल का भी हुक्मरान हो। दिलों पर हुक्मरानी हर एक के बस का रोग नहीं। ये चंद लोग होते हैं जो दिलों पर बादशाही करते हैं, जिनके दरबार में वक्त के बादशाह फकीर इकट्ठे हाजिर होते हैं। आइए आज हम आपको ये गुर भी बताते हैं। प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से कबल आपसे एक इल्तिमास करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक टीचर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले आपसे ये गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आपको अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुआ। उसने सवाल किया, अमीरुल मोमिनीन, लोगों के दिलों पर राज कैसे किया जा सकता है? साइल का सवाल देखें, ना दौलत हासिल करने का गुर पूछा और ना शोहरत के हुसूल का गुर पूछा। पूछा भी तो बस यही कि लोगों के दिलों पर राज कैसे किया जा सकता है। इल्म के दरवाजे और दामाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि दिलों पर राज एहसान करके ही किया जा सकता है। फिर आपने फरमाया कि मैंने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते सुना है कि एहसान किया करो। एहसान करने वाले लोग दिलों पर हुकूमत करते हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि एहसान किसको कहते हैं? आइए एहसान के माने भी शरीयत की रोशनी और बुजुर्गों के आमाल से देखते हैं। एहसान की मुख्तलिफ सूरतें हैं। एक सूरत यह है जो हदीस जिब्रील में बयान हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान यह है कि तू अल्लाह ताला की इबादत इस तरह करे गोया तू उसे देख रहा है, और अगर तू उसे नहीं देख रहा तो वो तुझे देख रहा है। मुराद है कि बंदाए मोमिन यूं इबादत करे कि वो अल्लाह ताला जल्ला शानहू के हुजूर में है। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में बंदों को एहसान का हुक्म दिया है। इरशाद बारी ताला है, यकीनन अल्लाह ताला तुम्हें अदल और एहसान का हुक्म देता है। फिर अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करते हुए फरमाता है, आप मेरे बंदों से ये कह दें कि वो हसीन तरीन कौल इख्तियार करें। खूबसूरत बात भी एहसान है। दूसरी जगह अल्लाह ताला कुरान करीम में अपने मोमिन बंदों से फरमाता है, तुम एहसान करो, यकीनन अल्लाह ताला एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। एहसान का पहला दर्जा यह है कि वालिदैन के साथ एहसान करो। बारी ताला इरशाद फरमाते हैं, और जब हमने बनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया कि तुम अल्लाह ही की इबादत करना और वालिदैन के साथ एहसान करना। इरशाद बारी ताला है, उनको उफ तक ना कहो, उन्हें न झिड़को और उनसे बात भी नरमी से करो। खाविंद का बीवी के साथ एहसान बमुताबिक हुक्म ज़बानी यूं है, तुम उनके साथ मुआशरत करो ऐसे असलूब के साथ जो मारूफ हो। ऐसा मुआमला करो जो उन्हें महबूब और मरगूब हो, जिसे अल्लाह भी पसंद करें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पसंद करें और लोगों के हां भी वो पसंदीदा हो। बेवा, मिस्कीन और यतीम के साथ एहसान के बारे में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेखाविन औरतों और मिस्कीन की कफालत के लिए कोशा अल्लाह की राह में जहाद करने वाला या उस नमाजी की तरह है जो उसे तर्क ना करे, और उस रोजेदार जैसा है जो अफ्तार ना करे, यानी हमेशा नमाज और रोजे में रहे। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने यतीम या गैर के यतीम की कफालत करने वाला और मैं जन्नत में इस तरह होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगूठे के साथ वाली और दरमियानी उंगली को जमा करके मज़कूरा इरशाद फरमाया। हमसाए के साथ एहसान ये है कि बंदाए मोमिन अपने हमसाए की मुआशी, दीनी और इस्लाही खिदमत करे। माली भलाई ये है
کہ مال خرچ کرے، صدقہ زکات دے۔ سب سے عمدہ مالی احسان زکات ہے، کیونکہ زکات اسلام اور اس کی عظیم عمارت کا ایک رکن ہے۔ اس کے بغیر اسلام مکمل نہیں ہو سکتا۔ مرتبے کی بھلائی اور احسان۔ مرتبے کی بھلائی اور احسان یہ ہے کہ لوگ مختلف رتبے کے ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کی پہنچ سرکاری آدمیوں تک ہوتی ہے، چنانچہ انسان اپنی بھلائی رتبہ اور مرتبے کی شکل میں خرچ کرتا ہے۔ اس کے پاس لوگ آتے ہیں اور اس سے کسی سرکاری عہدیدار کے ہاں کسی پریشانی کو ختم کرانے یا کسی فائدے کے سلسلے میں سفارش کے طالب ہوتے ہیں۔ علمی احسان یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کے لیے علم صرف کیا جائے۔ اس طرح کے عمومی اور خصوصی محفلوں اور نشستوں میں تعلیم کا سلسلہ شروع کیا جائے۔ لوگوں کے ساتھ جسمانی احسان کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا سواری کے سلسلے میں آدمی کی عیانت کرنا، اسے سواری پر سوار کرا دینا یا اس کے لیے سواری پر اس کا سامان چڑھا دینا صدقہ ہے۔ ایک آدمی جس کی تم عیانت کرتے ہو، اس کے ساتھ اس کا سامان لدواتے ہو یا اسے راستہ بتا دیتے ہو یا اسی جیسے کام، سب کے سب احسان ہے۔ عصام ابن مستلق کہتے ہیں، جب مدینہ میں داخل ہوا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہرت دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ مجھے ان سے حسد ہونے لگی اور میں اپنے حسد کی بنا پر مجبور ہو گیا کہ میرے دل میں جو ان کی دشمنی تھی اسے آشکار کروں۔ میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا اور میں نے کہا، تم ابو تراب کے بیٹے ہو؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہاں۔ میں نے اس وقت ان کے والد کو بہت زیادہ گالیاں دیں اور ان کے بارے میں بہت زیادہ برا بھلا کہا، لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میری جانب محبت بھری نگاہوں سے دیکھا اور قرآن کی ایک آیت کی تلاوت کی اور فرمایا، اپنے لیے اور میرے لیے خدا سے مغفرت طلب کرو۔ اگر مجھ سے کسی چیز کی مدد چاہیے ہو تو کہو، میں تمہاری مدد کروں گا، اور تم کو کوئی چیز چاہیے تو کہو، میں تم کو بخش دوں گا، اور تم مجھ سے رہنمائی چاہتے ہو تو میں تمہاری رہنمائی کروں گا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس کردار کو دیکھ کر اپنی غلطی پر نادم ہو گیا اور بہت زیادہ پشیمانی کا اظہار کرنے لگا، لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی سرزنش نہیں کی، بلکہ اپنے بہترین اخلاق کے ذریعے اس سے فرمایا، میں معاف کرتا ہوں۔ یہ معافی بھی احسان ہے۔ دلوں پر حکمرانی کا نسخہ احسان ہے۔ احسان کیجئے اور پھر دلوں پر بادشاہی کیجئے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔